अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूं। लाहौर के अंदर जलसा जो है वो जारी और सारी है और लोगों के काफ़िले जो हैं वो खुलेआम और सरेआम उसके अंदर दाखिल हो रहे हैं। बेशुमार प्रोपेगेंडे और ख़बरें चलाई जा रही हैं, जिसमें अली अमीन गंडापुर की गिरफ़्तारी के हवाले से है, सहाफ़ियों ने क्या किया, किस तरह के टाइटल लिखे जा रहे हैं। इसके साथ साथ आप देखें तो पुलिस को वहाँ पे जमा किया गया कि लोग जो हैं वो अंदर टोलियों की शक्ल में ना जा सकें, बड़ी कोई रैली भी ना जा सके, कुछ थोड़े थोड़े लोग करके जो है वो अंदर दाखिल हों। इस लाहौर के अंदर 1.5 साल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा नहीं कर सकी, और उसकी वजह कि इस पूरे लाहौर से पहली दफ़ा किसी भी सियासी जमात ने नून लीग को छोड़ के, चाहे वो PTI है या कोई और जमातें हैं, PTI ने इतनी अक्सरियत में सीटें जीती और नून लीग को शिकस्त से दो चार किया। अब जब फार्म 45 के तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन जीत गई थी और फार्म 47 के तहत उनको हरा दिया गया, तो उसके बाद ये फ़ैसला कर लिया गया था कि इन लोगों को जो है वो जमा नहीं होने देना, इन्हें पब्लिक गैदरिंग नहीं करने देनी, चूँकि ताकतवरों को इस बात की समझ थी कि कितने फ़ीसद अवाम जो हैं वो इलेक्शन का नतीजा बता रहा था कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ शामिल हैं। तो 1.5 साल के बाद ये जो लाहौर में आखिरकार जलसा हो रहा है, इस जलसे के साथ जो बाहर से पुलिस मंगवाई गई, और आपको अगर ये ख़बर बता दें कि पुलिस जो है वो इनकारी है इस बात से, हुकूमत को उसने इनकार किया है कि हम जो लोग जलसे में आ रहे हैं हम ज़िम्मेदारी ज़रूर देंगे अमन और अमान के लिए, लेकिन हम उनको रोकेंगे नहीं। यानी कि पुलिस का साफ जवाब है कि हमने लोगों को नहीं रोकना। उसकी एक वजह और भी है। अब कोई पुलिस के ऊपर मकामी हो तो फिर तो ठीक है, लेकिन जो बाहर से आए उन्हें क्या लगे और उन्हें क्या फ़िक्र, और वो ऐसे भी जो लोग हैं वो पसंद करते हैं, पुलिस हो बाकी लोग हों, मेजॉरिटी जो है वो इमरान खान को। अब फ़ौज के अंदर से भी जो लोग हैं, मैंने एक बार सर्वे लगाया था कि 90% आम फौजी जो है, मैं आम फौजी की बात करूँ, इमरान खान को बेहद पसंद करते हैं। अब जब पुलिस इनकारी है, आवाम ज़िद्दी है, जलसे में आना चाह रहे हैं, आपने जब 12 घंटे पहले NOC दिया तो उस NOC की रोशनी में उसी वक्त से लोगों ने, ख़वातीन, बच्चों और बड़ों ने घरों से निकल के जलसागाह की जगह के ऊपर जाना शुरू कर दिया था। फिर आपने कंटेनर्स लगा दिए, लेकिन आप जो मर्ज़ी कर लीजिए, जितने मर्ज़ी कंटेनर्स लगा दीजिए, ऐसी कोई चीज़ नहीं हो सकती। और सबसे बड़ी हमाकत जो है वो आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। वो ये है कि इसका टाइटल हमने रखा कि सहाफ़त जो है वो बिक गई। अब सहाफ़त कैसे बिकी, आप इमेजिन कीजिए कि ये जो इस्टेब्लिशमेंट है, ये जो हुकूमत है, जो पंजाब हुकूमत है, ये लोग कितने खौफज़दा हैं। और पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नेशनल TV, आप इस नेशनल TV का जो जिसके बारे में मैं बात बयान कर रहा हूँ, इसको बराए मेहरबानी ये पीछे जो मेरी स्क्रीन लगी है, इसके पीछे आप देखिए कि मैं कह क्या रहा हूँ। लिखते हैं एक्सप्रेस TV, PTI का जलसा है, खौफनाक धमाका हुआ, 20 शहादतें होगी, और 12 बजे दिन की हेडलाइंस की मेन जो थंबनेल है उसमें इमरान खान ने ऐसे हाथ बांधे हुए हैं, PTI का जलसा है, खौफनाक धमाका हुआ, 20 शहादतें हुई हैं, और दुनिया तारीख की सबसे घटिया सहाफ़त और बिकी हुई सहाफ़त, और सहाफ़त को अगर मैं तवाइफ कहूँ तो ये बुरा नहीं होगा, ये हालत है यहाँ पे कि पाकिस्तान के टेलीविज़न और सहाफ़ी जो हैं उनको ये हदायत दी जा रही हैं कि आप ऐसी खबर चलाते हैं, जलसे में धमाका हो गया, लोग मार के 20 शहादतें होगी। शुक्र करें इन्होंने नहीं लिखा कि हराम मौत मरे, उन्होंने फिर भी लिखा 20 शहादतें हुई हैं, PTI को शहीद करार दिया उन्होंने जो लोग मरे। तो ये खौफ फैला रहे हैं, ये फसाद पैदा करना चाहते हैं। इन्होंने इससे कबल क्या क्या नहीं किया, तो मैं आज आपको उस जुमले की तशरीह बताने लगा हूँ, इस चीज़ को सामने रखते हुए कि एक्सप्रेस TV की हेडलाइंस ये हैं, और उसका थंबनेल जो है, उसका जो टाइटल है, वो आप सबूत देखिए कि PTI के लाहौर जलसे में धमाका हुआ, 20 लोगों की शहादतें हो गई, ताकि आप लोग ये खबर सुन के जो है वो जलसे की तरफ ना जाएं। इनकी कांपें टांग रही हैं, कांपें नहीं, इनका सब कुछ कांप रहा है। अब मैं आपको अक्सर एक जुमला कहता हूँ, साजिद, माजिद, वाजिद, देखना कहीं बाहर लोग जमा तो नहीं होगे, तो मैं इसकी आज आपको पूरी क्लैरिफिकेशन देता हूँ। देखिए, जो पुलिस है या पाक फ़ौज है या इंटेलिजेंस है, मैं ख़ासकर इंटेलिजेंस के दायरे की बात कर रहा हूँ पाकिस्तान की, उनके जो बड़े अफसरान होते हैं, उनके मतहत जो सलवार कमीज़ और जोगर पहन के जो काम करते हैं, उन्हें जब हदायत दी जाती है कि आप फील्ड में जाओगे, तो जाते हुए और फ़ोन के ऊपर फ़ोन करके ये कहा जाता है
اب جب جس کو کہیں گے جو ان کے متحد کام کرتا ہے اس میں سے کسی کا نام فلاں فلاں طیب فلاں اس طرح سے ہوگا، تو میں نے ان کو ایک نام دے دیا. وہ یہ کہتے ہیں کہ ساجد ماجد واجد دیکھنا کہیں لوگ جمع تو نہیں ہوگے. اس کی وجہ یہ گالی سے نہیں ڈرتے، یہ گولی سے بھی نہیں ڈرتے. یہ اگر ڈرتے ہیں تو پاکستان کے عوام سے، اور یہ عوام کہیں جمع نہ ہو جائیں. اس وجہ سے میں اکثر یہ ریپیٹ کرتا ہوں کہ انہیں صرف آپ عوام سے ڈر ہے. انہیں اس بات کا سختی سے علم ہے کہ ایک طرف گوری میزائل ہونا، دوسری جانب عوام ہو تو وہ 100 گوری میزائل کے اوپر بھاری ہیں، کیونکہ عوام جیسا طاقتور دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا. ایک تو اللہ نے اس کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، دوسرا اس کی بڑی طاقت ہے، اور تیسرا آئین پاکستان اور شریعت بھی یہ کہتی ہے کہ جو عوام ہیں وہ اصل میں طاقت کا سرچشمہ ہوا کرتے ہیں. یہ آئین بھی کہتا ہے، یہ دین کے اندر شریعت بھی کہتی ہے. تو اب جب پاکستان کے عوام ایک شخص کو پسند کر رہے ہیں، محبت کی انتہا ہو چکی، ساری چیزیں ہو چکی، تو یہ روکنے کی کوشش کر رہے ہیں تو وہ روک نہیں پا رہے. اور پولیس بھی انکاری ہے، جھوٹی خبریں بھی چلا رہے ہیں، ساجد ماجد واجد بھی بے بس ہیں، ساری چیزیں ہو چکی ہیں. تو ایسے عالم میں کیا کرنا پڑے گا؟ کرنا یہ پڑے گا کہ عوام کو اور زیادہ باہر نکلنا ہے، ہر ایک جلسے میں آنا ہے. یہ جو ساجد ماجد واجد سے لوگ ڈرتے ہیں، انہیں اور باہر نکال کے ان کو ڈرانا ہے. اور کرنا کیا ہے کہ ثابت کرنا ہے کہ آپ لوگ زندہ ہو، آپ لوگ شعور والے ہو، آپ لوگ سمجھدار ہو، اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ کیا کر رہے ہو. تو ایسی صورتحال میں آپ کا لیڈر بھی بچے گا، آپ کا ملک بھی بچے گا، ساری چیزوں میں بہتری آئے گی. لیکن شرط یہ ہے کہ عوام اٹھ کھڑے ہوں اور عوام بولیں. تحریک انصاف کا جو جلسہ ہے اس میں علی امین گنڈا پور کی گرفتاری کے حوالے سے بات یہ ہے، انسداد دہشت گردی کی عدالت اسلام آباد نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور سمیت تحریک انصاف کے متعدد رہنماؤں کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے. بھائی جو لوگ گولی سے نہیں ڈرے، جن کے بال کاٹ دیے نہیں ڈرے، جن کو ننگا کر دیا نہیں ڈرے، وہ بے شرم اور بے غیرت بن گیا آپ لوگوں کی حرکتوں کے سامنے. وہ انسداد دہشت گردی کی عدالت سے وارنٹ گرفتاری جاری ہونے کے اوپر ڈر جائیں. یہ پاکستان کے اندر ایف آئی آر کاٹنا تو گالی بن چکا ہے. یعنی کہ آپ نے کسی کو گالی دینی ہو تو میں کہتا ہوں ایف آئی آر کاٹ دو اس کے اوپر. تو یہ ایف آئی آر اور گرفتاریاں اور چیزیں، اور وہ بھی پٹھان، بھائی یہ نہیں ڈرتے، یہ آپ جیسے نہیں ہیں، یہ مدہوش نہیں ہیں، یہ ہوش والے لوگ ہیں. تو ان کے اندر غیرت ہے، اور غیرت جس کے اندر ہو اور محسوس کرنے والی اس کام کر رہی ہو، تو یہ لوگ ایف آئی آر اور اس طرح کی چیزوں سے نہیں ڈرتے. کوئی گرفتاری نہیں ہوئی، جاؤ علی امین گنڈا پور کو گرفتار کر لو. پھر آپ دیکھیے کہ 43 شرائط کے ساتھ جلسہ جو ہے وہ پورا پاکستان لاہور کی جانب 43 شرائط ہیں. پورے پنجاب، لاہور اور دیگر گرد و نواح کے لوگ بھی جلسے میں آ رہے ہیں، اور اس وقت تمام شہروں سے قافلے لاہور کی جانب روانہ ہیں. یاد رہے کہ جلسہ 43 شرائط کے ساتھ کرنے کی اجازت ہے، اور 3 بجے جلسہ شروع کر کے 6 بجے ختم کرنا ہے. جی کیونکہ آپ نے وہاں پھر جا کے مویشی منڈی لگانی ہے، اس لیے آپ کو ختم کرنا ہے. اور بھائی جلسے کی اجازت لینے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی، جتنی دیر عوام چاہے جلسہ کر سکتی ہے. یہ جائیں باہر میں کس سے کہانیاں. جلسہ ناکام کرنے کے لیے پلان کیسے دیا گیا ہے کہ پی ٹی اے جلسے سے متعلق حکومتی حکمت عملی سامنے آئی ہے، اور پولیس کو خفیہ ٹاسک دیے گئے ہیں کہ ریلی اور جلوس کی شکل میں جلسے میں جانے کے لیے موبلائزیشن نہیں ہونے دینی. لیکن میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ پولیس ان لوگوں کو روکنے اور ٹوکنے سے بالکل انکاری ہے. اپنا خیال رکھیے گا، اور جلسہ کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. تو جلد آپ سے ملاقات ہوگی. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.